अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं DNN न्यूज़। इस वक्त हम मौजूद हैं मुसफ़िर कुरान डॉक्टर सैयद मोहम्मद हसन रिजवी के साथ। नाज़रीन, आपको पता है कोरोना वायरस पूरी दुनिया के अंदर उसने एक तबाही मचा के रख दी है। आइए हम डॉक्टर साहब से इसके बारे में पैगाम लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद में बहुत वाज़ेह तौर पर हमें ये हिदायत दी है, बल्कि हुक्म दिया है कि अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में मत डालो। ये कुरान मजीद का हुक्म है, अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में मत डालो। ये ज़िंदगी जो है अल्लाह की अमानत है और मुसलमान का काम है अल्लाह की इताअत। अल्लाह ही ने नमाज का हुक्म दिया है और अल्लाह ही ने ये हुक्म दिया है कि हम अपने आप को अपने हाथों से हलाकत में न डालें। ऐसे आलम में कुरान का हुक्म पर अमल करने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने आप को हलाकत से बचाएं, और ये हमारा फ़र्ज़ है और हुजूर की सुन्नत भी है। हुजूर अकरम अपनी मरतबत में भी बाद मौक़ों पर जब तूफ़ान आया, आंधी आई, बारिश आई, तो आपने ये हुक्म दिया कि आप लोग अपने घरों में इबादत करें। तो जब छोटी बात थी आंधी और बारिश, उसमें हुजूर ने ये सजदे फराहम की, तो ये तो बहुत बड़ी आफत है, इससे बचने में जान का खतरा है इसमें। तो लिहाजा तमाम उलमाए इस्लाम किसी मकतब फ़िक्र के क्यों न हों, उन सब का यही फतवा है, तो वो इसी आयत की बुनियाद पर है और हुजूर की सूरत की बुनियाद पर है कि हमें इज्तिमा में शिरकत नहीं करनी चाहिए। और नमाज जमात जो है ये फ़र्ज नहीं है, नमाज फ़र्ज है, नमाज जमात फ़र्ज नहीं है। लिहाजा ऐसी नमाज को हम घर में अदा कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। देखिए, जो फितना पर्दाज लोग होते हैं उनका तरीका ये होता है कि जहाँ भी जिस तरह से जो मौका मिले तो वो फितना पैदा करने की कोशिश करते हैं, फ़िरक़ावाहियत पैदा करने की कोशिश करते हैं, तो उनको इसी का पैसा मिलता है, यही उनका यानी रोज़ी है, यही उनकी ज़िंदगी है, यही उनका दीन ईमान है। ऐसा उनको एक मौका मिल गया, बहाना मिल गया मुसलमानों में लड़ाने का। अब ये जो ईरान से ज़ाहिर नहीं आए हैं, तो भाई जो उम्र से आए हैं उनसे भी हुआ है, फ़कत ईरान के ज़ाहिर नहीं हुआ है, जो सऊदी अरब से आए उनसे भी हुआ है, चीन से जो आए उनसे भी हुआ है। तो ये तो सिर्फ बदमाशी है। असल बात यह है कि ये एक आलमी मसला है, ये जो शिया का मसला है, सुन्नी का मसला है, ये मसलकों का फ़िरक़ावाहियत का मसला है ही नहीं। जो फ़िरक़ावाहियत दिमाग में है तो वो हर जगह फ़िरक़ावाहियत आ जाती है, वरना इसका ताल्लुक तो आलमी वबा से है। हमें इसको इंसानियत के लेवल पर सोचना चाहिए, इंसानी मेयार पर जांचना चाहिए और हमें इंसानी सतह के ऊपर इसका मुकाबला करना चाहिए। एक दूसरे का ताबू करना चाहिए, तमाम कौमों को, तमाम मुल्कों को इंसानियत की बुनियाद पर सैंक्शन हटानी चाहिए, किसी किस्म की तकलीफ लोगों को जो पहुँच रही है उसको हटाना चाहिए तमाम मुल्कों को मिलकर। और पाकिस्तान भी उसमें शरीक है। पाकिस्तान बार बार कह ही रहा है कि साहब ईरान से वो जो सैंक्शन लगाए हैं वो हटा दिए जाएँ, उनको बहुत मुश्किल हो रही है इस मौके पर। तो ये बड़ी शराबत की बात है, ये इंसानियत की बात है। हमारा रहनुमा ये बात कह रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि गोया हमारा रहनुमा खुद इसको फ़िरक़ावाहियत की निगाह से नहीं देख रहा है, बल्कि वो इंसानियत के फोकस कैनवस पे देख रहा है इसको। और हमें भी ऐसे ही बहुत नुकसान हुआ है, तो माहिरीन ने खुद बताया है, जो माशरत के माहिरीन है वो बता रहे हैं और कॉमन सेंस बता रही है। जब लोगों को काम करने का मौका नहीं मिलेगा, इंडस्ट्रीज बंद हो जाएंगी, दुकानें बंद हो जाएंगी, कारोबार बंद हो जाएगा, तो क्या होगा इसका अंजाम? माशी तबाही होगी, ज़ाहिर है सारे मुल्कों को इसको फेस करना पड़ेगा। और ये एक इम्तिहान है अल्लाह की तरफ से हमारा, हमें उसका मुकाबला करना है। अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए, इस्तिग़फ़ार करना चाहिए अपने गुनाहों पर, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए, अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए और हमें नेक आम अंजाम देने चाहिए। अपने गुनाहों को छोड़ना चाहिए, बुराइयों को छोड़ना चाहिए। ये तब्लीग है एक किस्म की। असल में ये हमें अल्लाह ने कदम पर याद दिलाई है मौत, हम मौत को भूले हुए हैं। ये मौत याद दिलाई है कि मौत कितनी करीब है हमारे। लिहाजा हमें मौत का ख्याल रखना चाहिए, हमें अल्लाह को मुँह दिखाना है, हमें इस बात का ख्याल करना चाहिए। अगर हमारे ज़हन में ये बात पैदा हो जाए, और जब कुरान ने कहा वलिमन खाफ़ मक़ाम रब्बिही जन्नतान, जिसको इस बात का खौफ हो जाए कि उसे अल्लाह के सामने खड़े होकर हिसाब देना है, उसके लिए एक नहीं दो जन्नत। तो अब ये खौफ इस मकाम पर हमें पैदा होना चाहिए कि हमसे मौत कितनी करीब है, हमें अल्लाह के सामने पेश होना है। और ये खौफ हमारे वास्ते जो है, ये खौफ अल्लाह का अगर हमारे अंदर पैदा हो गया तो ये बहुत बड़ी नेमत हमने हासिल कर ली। ये नुकसान कुछ भी नहीं है उसके मुकाबले में, जो नेमत हमें खौफ इलाही से फ़ायदा हासिल होगा। ये सही है, नुकसान हो रहा है तो कोई शक नहीं है, लेकिन इसको ज़्यादा किया जा सकता है। अब आजकल तो ऐसे तरीके पैदा हुए हैं कि आप ऑनलाइन उनको यानी पढ़ा सकते हैं। कोई किसी टीवी चैनल से आप वो कर ले रहे कनेक्शन, उसके लिए पढ़ा सकते हैं आप उनको। और नई तरीके बहुत से अब पैदा हो गए हैं कि हम बच्चों को घर पर रहते होते हुए ही पढ़ा सकते हैं। तो उन तरीकों को इस्तेमाल करना चाहिए। ये जदीद तरीके जो हैं ये इनको फ़कत तफरीह के लिए क्यों इस्तेमाल करते हैं, तालीम के लिए इस्तेमाल करें।
بند تو نہیں کیا ہے، انہوں نے بس یہ کہا ہے کہ آپ یہاں اجتماع نہ کریں، اور یہ بالکل صحیح کہا ہے، قرآن کی حکم کے مطابق کہا ہے، وہاں کے جو مفتیان ہیں ان کے فتوے کے مطابق کہا ہے، یہاں کے مفتیان دلی متفق ہیں، وہاں کے مفتیان نہیں، کیونکہ قرآن کی آیت ہے نا کتنی واضح، بچہ بھی سمجھ سکتا ہے کامن سینس، جب قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، تو ظاہر بات ہے حج جو ہے حج کی تو شرائط میں ایک شرط یہ لکھی ہے کہ اگر انسان کو زندگی کا خطرہ ہے سفر میں تو حج پہ جانا جائز نہیں، لازمی ہے کہ جب راہیں محفوظ ہوں تب انسان حج پہ جا سکتا ہے، جب جان کا خطرہ ہے تو ظاہر ہے تو حج تو خود بخود ثابت ہو جائے گا، قرآن کی آیت سے بھی ثابت ہو جائے گا، حج کی شرائط سے بھی ثابت ہو جائے گا، لہٰذا اگر حج ثابت کر دیتے ہیں وہ، یا طواف کو روک دیتے ہیں وہ، یا حرم امام حسین علیہ السلام کے اندر منع نہیں کیا انہوں نے، یہی کہا کہ بھائی آپ کم سے کم آئیں اور رات عرب میں نہ آئیں، کوئی انہوں نے کیا کعبے میں تھوڑا بہت طواف ہو رہا ہے کہ جو چاہتے جا کے طواف کر دیتے ہیں، ایسے میں نے خود دیکھا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ وہاں بھی لوگ آتے ہیں، جو تھوڑے بہت آتے ہیں وہ آتے ہیں، لیکن بہرحال نہیں جانا چاہیے، یہ بات صحیح ہے، نہیں جانا چاہیے، یہ بالکل قرآن کے عین مطابق ہے، نہیں ایسا کوئی عقیدہ نہیں کہ امام حسین علیہ السلام صحیح کریں گے، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم جب اللہ سے دعا کرتے ہیں تو ہم محمد اور آل محمد کا واسطہ دے کے دعا کرتے ہیں، ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، اور تمام مسلمان درود پڑھتے ہیں نا، نماز پڑھ درود پڑھتے ہیں، آپ دعا کر درود پڑھتے ہیں، یہ واقعی تو ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، تو ہم درود پڑھتے ہیں، اور پھر اللہ سے کہتے ہیں اے بار الہ یہ واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، حضرت پاک کا واسطہ ہے، اہل بیت کا واسطہ ہے، تو ہماری دعا کو قبول فرما، تو وہ اللہ کے ہماری شفاعت کرتے ہیں، کیونکہ قرآن میں فرمایا گیا ہے کہ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کس کی مجال ہے جو اس کے سامنے اللہ کے سامنے شفاعت کر سکے بغیر اس کی اجازت کے، تو یہ محمد اور آل محمد علیہ السلام جو ہیں یہ اذن یافتہ ہیں، ان کو اللہ نے اذن دیا ہے، شفاعت حق دیا ہے، اختیار دیا ہے، یہ اللہ کے سامنے ہماری شفاعت کرتے ہیں، جو ان کا واسطہ بناتا ہے مسلمان ان کی شفاعت کرتے ہیں، اور ان کی شفاعت کی وجہ سے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ تو اب یہ بات جیسے کعبہ تو اللہ کا گھر ہے، مدینہ حضور اکرم کی یادگاہ ہے، وہاں پہ بھی آپ منع کر رہے ہیں جانے کے لیے، ایسے ہی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں حضور اکرم کے نواسے ہیں، ان کے وارث ہیں، لہٰذا ان کے یہاں بھی جانا نہیں چاہیے ہم کو، کیونکہ وہ جانا سنت ہے، دیکھیے کعبے میں جانا، طواف کرنا، عمرہ کرنا سنت ہے، اور جان بچانا واجب ہے، جب سنت اور نفل کا مقابلہ واجب سے ہوتا ہے تو نفل ثابت ہو جاتا ہے، فرض نافذ ہو جاتا ہے، لہٰذا جب مقابلہ فرض اور سنت کا ہے تو فرض پہ عمل کیا جائے گا۔ فرض کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا اپنے ہاتھ سے اپنے نفس کو، اپنی جانوں کو ہلاکت میں مت ڈالو، یہ فرض ہے، اور موسم کی ضرور پہ جانا یا عمرہ کرنا یا طواف کرنا یا مدینے کی زیارت کرنا حضور اکرم کی، یہ سب بہت اعلیٰ اعمال ہیں، مگر سنت نفل، فرض نہیں، واجب نہیں، لہٰذا واجب عمل کرنا چاہیے۔ دیکھیے قرآن مجید میں نے ایسے شروع کیا کہ قرآن مجید نے خود حکم دیا ہے آپ کو کہ اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ قرآن مجید نے فرمایا کہ ہم تمہارا امتحان لیں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُم بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم تمہارا امتحان لیں گے تھوڑا سا، خوف سے، بھوک سے، مال کے نقصان سے، جانوں کے نقصان سے، پھلوں کے نقصان سے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور بشارت دو ان صبر کرنے والوں کہ جو ان مصیبتوں پر صبر کرتے ہیں، اور اللہ ان کے واسطے نعمتیں دے گا، ان کا عظیم اجر دے گا۔ قرآن میں فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور صبر کا اتنا اجر ہے کہ قرآن میں فرمایا کہ ہم اس کا صبر کرنے والوں کو جو اجر دیں گے صبر پر وہ بغیر حساب اجر دیں گے۔ تو ہم اگر ہم صبر کرتے ہیں، اللہ پہ توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، تو قرآن نے فرمایا من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے خود اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اب جب اللہ کی ذات خود ہمارے ساتھ ہے، اگر ہم صبر کرتے ہیں وہ کافی ہونے کے لیے اسی نے یہ امتحان کے لیے بھیجیے، اس نے ایک اشارے پر ختم ہو سکتی ہے، اس میں بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ خدا تعالیٰ اپنی قوت قاہرہ اور قدرت مطلقہ کے استعمال کے ذریعے سے ہمیں اس مصیبت سے اپنی پناہ میں لے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت ہم موجود تھے مسفر قرآن پروفیسر ڈاکٹر محمد حسن رضوی کے ساتھ۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کرونا وائرس سے بچنا ہے تو احتیاط کریں۔ کیمرامین فرحان صدیقی کے ساتھ محمد ناصر، DNN نیوز، کراچی۔ نیوز سے اپ ڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔